ख्वाजा आसिफ ने शाज़िब खानज़ादा के प्रोग्राम में कहा है कि 2019 में जनरल फैज़ हमीद की उनसे मुलाकात हुई थी। जनरल फैज़ हमीद ने इमरान खान के हवाले से कहा कि हम उनसे तंग हैं, और फिर जनरल बाजवा की एक्सटेंशन के हवाले से उन्होंने पूछा कि क्या चाहते हैं आप, आपने एक्सटेंशन देनी जनरल बाजवा को? तो ख्वाजा आसिफ ने कहा कि हाँ हम एक्सटेंशन देंगे, हमने मशवरा किया है। तो फिर उन्होंने कहा कि आप जून तक पंजाब की हुकूमत संभालें और उसके बाद दिसंबर में आप फेडरल की तैयारियां करें। खान साहब किससे बेसिकली मुज़ाकरात करना चाहते हैं? जो इस हुकूमत को लेकर आए। देखिए IPPs के साथ जो मुआहदे हुए हैं वो मुख्तलिफ अदवार के अंदर हुए, और वो जो मुआहदों का जो दुरानियाँ है ना, वो 2029, 2033, 2043, 2045। हमेशा आवाम को कहा जाता है कि आप कुर्बानी दें, ठीक है, ये खुद से शुरू करनी चाहिए ना। आज की खबर है कि हाफिज़ रहमान साहब ने कहा है कि हम तहरीक इंसाफ की ग्रैंड अलायंस का हिस्सा नहीं बनेंगे। वो इनकी अपनी एक स्ट्रेटजी हो सकती है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बड़ी खबर के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान आमना मजीद। वैसे तो अगर पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल की बात की जाए तो रोज़ दिन ब दिन इसमें जो है वो क्या कहेंगे केओस ही पाया जा रहा है। हर दिन कोई ख़बर जो है वो या तो अपोजिशन की बैंक्स में से आ जाती है, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या हुकूमती जमात, जो भी पाकिस्तान की सियासी जमातें हैं वो कुछ ना कुछ खबर देती रहती हैं और एंटरटेनमेंट का एक ज़रिया बना हुआ है। जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की बात की जाए तो उनके सियासी केसेस हर रोज़ जो हैं वो चल रहे हैं, और उनके हवाले से लोग अपडेट लेना भी चाहते हैं। और इसके अलावा मुल्क की जो सियासी सूरत हाल, स्पेशली अगर हम हुकूमत की बात करें, शहबाज शरीफ हुकूमत की बात करें, तो वो भी उसमें क्या अपडेट्स हैं वो भी लोग ज़रूर जानना चाहेंगे। आज हमारे साथ मौजूद है इब्रार वली, जो कि कोर्ट और पार्लियामेंट रिपोर्टिंग भी करते हैं और इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी खूब कवरेज देते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे आप? अल्लाह का शुक्र है। सर, जिस तरह मैंने बताया कि हमारे मुल्क की जो सियासी सूरत हाल है उसमें हर वक्त हलचल तो पाई ही जाती है। आजकल क्या पाया जा रहा है? आजकल देखें सियासी सूरत हाल वैसे तो किसी से छुपी भी नहीं है, सबके सामने। हर बंदा सोशल मीडिया इस्तेमाल कर रहा है, हर बंदा हर वक्त बाखबर। इस वक्त अगर जमात इस्लामी धरना देके बैठी हुई है, और उन्होंने कराची से भी धरने का ऐलान कर दिया है, और आज की खबर है कि हाफिज़ रहमान साहब ने कहा है कि हम तहरीक इंसाफ की ग्रैंड अलायंस का हिस्सा नहीं बनेंगे। वो इनकी अपनी एक स्ट्रेटजी हो सकती है। इसके अलावा कुछ दिन अगर कबल बात की जाए तो TLP का धरना था फैज़ाबाद में, और अब तहरीक इंसाफ के हवाले से अगर बात करें तो 22 तारीख को उनको इजाज़त दी है जलसे की। तहरीक इंसाफ की जो लीगल टीम है उन्होंने कहा था कि हमें 14 तारीख यानी कि 14 अगस्त को हमें इजाज़त दें कि हम जलसा करना चाहते हैं, तो उनको 22 तारीख की इजाज़त मिली है। अब वो ये कह रहे थे कि हमने दोबारा इस्तदा की है कि हमें 14 अगस्त की ही चाहिए, अगर वो नहीं देते तो फिर हम 13 तारीख को खुद जलसा करेंगे बगैर इजाज़त के। और 22 की जो उनको इजाज़त मिली है वो तरनोल की मिली है, और के लास्ट टाइम भी जो इनको इजाज़त मिली थी, और फिर वो जो कुछ हुआ सबके सामने। सर, ये मुझे थोड़ा सा बताएं कि कौन इजाज़तें देता है, फिर कौन जो है वो मतलब सारा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुकम्मल तैयार होती है जलसे के लिए, और फिर जो है वो ठक करके उन्हें मना कर दिया जाता है। और अदलिया तो हमारी शायद सियासी केसेस में इतनी मसरूफ़ है कि वो इन चीज़ों पर ज़्यादा तवज्जो नहीं देती। सबको पता है कि किन की इजाज़त से पाकिस्तान के अंदर कौन कौन से काम होते हैं। वो देखें, ये चीज़ें बहुत एक्सपोज हो गई हैं। अवाम अब ये पहले ये क्या होते थे अवाम को कि यार ये हो रहा है तो इसके पीछे कौन है। अब ऐसा नहीं है, अब हर चीज़ एक्सपोज हो गई है, एक्सपोज ओपनली सब कुछ हो रहा है। ख्वाजा आसिफ ने शाज़िब खानज़ादा के प्रोग्राम में कहा है कि 2019 में जनरल फैज़ हमीद की उनसे मुलाकात हुई थी 2019 में, और उन्होंने ये कहा कि हम इमरान खान से तंग आ गए। हालांकि बहुमुश्किल कोई हुकूमत को 1 साल सवा साल हुआ था उस वक्त, 18 में तो इलेक्शन हुए, तो मतलब वो 1 साल अब उन्होंने आके एतराफ़ किया है। तो और मतलब हमारी जो फ़ौज है, हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है, उन्होंने ये कहा था कि पॉलिटिक्स के अंदर हमारा कोई किरदार नहीं है, अब हम नहीं आना चाहते। अगर इससे पहले अगर हम थे भी, लेकिन अब नहीं आएंगे। तो ये इस तरह के इंकशाफात डेली की बुनियादों पे रोज़ाना सामने आते हैं, तो आवाम को सब पता है। वो मुलाकात के हवाले से मैं बता रहा था आपको कि ख्वाजा आसिफ साहब ने ये खुद एतराफ़ किया है कि उनसे मुलाकात हुई है। उस मुलाकात में वो 20 मिनट की मुलाकात थी, और जनरल फैज़ हमीद ने इमरान खान के हवाले से कहा कि हम उनसे तंग हैं, और फिर जनरल बाजवा की एक्सटेंशन के हवाले से उन्होंने पूछा कि क्या चाहते हैं आप, आपने एक्सटेंशन देनी जनरल बाजवा को? तो ख्वाजा आसिफ ने कहा कि हाँ हम एक्सटेंशन देंगे, हमने मशवरा किया है। तो फिर उन्होंने कहा कि आप जून तक
पंजाब की हुकूमत संभालें और उसके बाद दिसंबर में आप फेडरल की तैयारियां करें। तो ख्वाजा आसिफ ने कहा कि मेरे पास कोई इख्तियार नहीं है कि मैं ये सारी बातें ख्वाजा आसिफ ने जी ये प्रोग्राम में कही, ये परसों के ये परसों के प्रोग्राम में कही है। तो आपकी बात के ऊपर आते हैं कि कौन करवाता है ये सब, तो देख लें, ओपन है, किसी से छुपा हुआ नहीं है कुछ भी। तो तहरीक इंसाफ की अगर हम आगे बात करें तो तहरीक इंसाफ के हवाले से आज मैं खबर भी पढ़ी थी और ये गवर्नर KP के फैसल करीम कुंडी ने भी बोला है कि असद कैसर और मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकातें जो हैं वो काफ़ी रफ्तार पकड़ चुकी हैं, तेज़ी से हो रही हैं। खान साहब बेसिकली क्या सोच रहे हैं मुज़ाकरात के हवाले से? पिछले दिनों तो बड़ा हम सुन रहे थे कि मुज़ाकरात होंगे। खान साहब मुज़ाकरात, देखें खान साहब का स्टांस क्या है। खान साहब मुज़ाकरात करना चाहते हैं। खान साहब किससे बेसिकली मुज़ाकरात करना चाहते हैं? जो इस हुकूमत को लेकर आए, इस हुकूमत को जो लेकर आए। देखिए उनका तो वो स्टांस ठीक है कि वो उन्हीं से मुज़ाकरात की। देखिए चौकी, जिस तरह वो अक्सर अपने बयानात के अंदर वो कहते हैं कि चौकीदार के साथ तो मुज़ाकरात नहीं होंगे ना, मालिक के साथ मुज़ाकरात होंगे। बेसिकली वो यही कहना चाह रहे हैं कि भाई मेरे मुज़ाकरात उनके साथ हैं जो इस फॉर्म 47 की गवर्नमेंट को लेकर आए। 8 फरवरी को आपने देखा पूरी दुनिया वलवला मचाया हुआ, पूरी दुनिया ने इसके ऊपर कि 8 फरवरी को किस तरीके से मैंडेट चोरी हुआ, वो सब कुछ सबके सामने है। ठीक है, इस वक्त इमरान खान मुज़ाकरात, ये उस दिन उनकी कल की खबर है, अगर मैं भूल गया हूँ तो उसके लिए माजरत। कल की खबर है कि इमरान खान ने गैर रस्मी गुफ्तगू की है सहाफ़ियों से और बाहर एक कोई प्रोपेगेंडा उनके लिए किया गया है कि इमरान खान ने कहा है कि आर्मी चीफ को कहा है कि आप अपना नुमाइंदा मुकर्रर करें, मैं मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हूँ। ये कल की खबर है, मैंने दी थी। हालांकि ऐसी कोई बात भी नहीं हुई है। समी इब्राहिम सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने कहा है कि मैं वहाँ मौजूद था, वहाँ इस तरह की कोई गुफ्तगू भी नहीं हुई कि इमरान खान ने ये कहा कि आप नुमाइंदा मुकर्रर करें तो मैं मुज़ाकरात के लिए तैयार हूँ। इमरान खान के 3 स्टांस हैं। एक सेकंड, इमरान खान के 3 जो मौक़िफ़ हैं, जो 3 उनकी शराइत हैं, वो यही हैं कि हमारे जो कारकुनान हैं उनको रिहा किया जाए, झूठे मुकदमात ख़त्म किए जाएँ और इसके अलावा जो मैंडेट चोरी किया है उसको या तो वापस करें। वैसे अब वो मौलाना फजलुर रहमान का ये मौक़िफ़ है कि नए इंतखाबात करवाए जाए, लेकिन कुछ अर्सा पहले हमने देखा कि इमरान खान कह रहे थे कि रीस्टोर किया जाए, लेकिन अब दोनों का मौक़िफ़ जो है वो सेम है कि नए इंतखाबात होने चाहिए। लग रहा है कि मौलाना फजलुर रहमान के साथ इनका अलायंस हो जाएगा। जी हो जाएगा। साहब खबर की बात कर रहे थे कि वो अपना नुमाइंदा मुकर्रर करें। खबर में आगे ये भी था कि फिर उन सहाफ़ियों ने सवाल किया कि मोहसिन नकवी जो हैं वो आप कहते हैं कि उन्हीं का नुमाइंदा है, तो वही आपसे बात करने आएंगे, फिर आप जो है वो मोहसिन नकवी से बात भी नहीं करना चाहते। तो ये बहुत सारी चीज़ें सामने आ जाती हैं। असद कैसर और मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात के हवाले से आप क्या कह रहे हैं कि अब जो है जी उनकी मुलाकातें जारी हैं। देखें मौलाना साहब के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनकी भी ज़ाहिर है। देखिए उनकी जो जमात है, देखिए माजी में इमरान खान के हवाले से मौलाना फजलुर रहमान, सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, उनकी सियासत को अगर हम देखें तो वो कुछ खास लगती नहीं है। जिधर उन्हें लगता है कि फ़ायदा मिल रहा है वहाँ चले जाते हैं। देखिए उन पर कैसे इमरान खान यकीन कर सकते हैं? देखिए बज़ाहिर मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। मुल्क के अंदर इस वक्त 80% क्या हो रहा है किसी को भी नहीं पता। बड़े से बड़े जो जर्नलिस्ट हैं, बड़े से बड़े तज्ज़ियाकार हैं, किसी को भी नहीं पता कि मुल्क के अंदर हो क्या रहा है। मौलाना साहब की बात करें, मौलाना साहब के इस वक्त कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं। मौलाना साहब ने अपनी जो उनकी जमात के डेफिनेटली वो मजहबी तर्ज के उनके फॉलोअर्स हैं सारे, तो ज़ाहिर है उन्होंने उनको भी लेके जाना है। बुनियादी वजह क्या है, माजी में मौलाना फजलुर रहमान उनको यहूदी एजेंट कहते रहे, तो आज अगर उनके साथ उनकी अलायंस में चले जाएंगे तो वो उनके फॉलोअर्स कहेंगे कि ये क्या है। साख्त के लिए भी कहीं ना कहीं नुकसानदेह हो सकता है ना, आप एक बंदे पे सवाल उठा रहे हो और फिर तो मैं एक अच्छा सर, आप जो है वो कोर्ट रिपोर्टिंग, पार्लियामेंट रिपोर्टिंग करते हैं। पार्लियामेंट के बाद जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कुछ भूख हड़ताली कैंप भी स्टार्ट हुआ है और लोगों ने काफ़ी उसका मजाक भी बनाना शुरू कर दिया है कि लंच के बाद आते हैं, डिनर से पहले उठ के चले जाते हैं। तो वो क्या कर रहे हैं वहाँ पे और उनके मुतालबात को कोई सीरियस ले रहे हैं या कुछ ऐसा सीन नहीं नजर आ रहा है? नहीं, ये पार्लियामेंट के जो मेन इंटरेस्ट है और फिर पार्लियामेंट की जो सेकंड इंटरेस्ट है उसके बाहर जहाँ मीडिया टॉक होती है वहाँ पे इन्होंने दरियाँ बिछा के, और रात को ख्वाजा आसिफ साहब ने ये भी कहा है कि जैसे वो लोग वहाँ पे ताश खेलने के लिए बैठते हैं ना, तो इस तरह इन्होंने एक मजाक बनाया, महफिल सी बनाई हुई है। और उन्होंने तो ये भी कहा कि सुबह 4 पराठे खाकर आते हैं और 2-3-4 घंटे बैठते फिर चले जाते हैं। तो बुनियादी तौर पे मतलब भूख हड़ताल इससे पहले भी हमने देखी है। भूख हड़ताल इससे पहले भी बहुत सारी सियासी जमातों ने किए हैं, मुख्तलिफ जो पाकिस्तान के जो कम्युनिटीज उनकी तरफ से ये किया जाता है ये। लेकिन ये जो कर रहे हैं ना, तो ये एक मजाक है, ये एक मजाक है। इसके अंदर इनकी इस भूख हड़ताल को कौन सीरियस लेगा? आपको ये चाहिए कि आप
جو اپوزیشن جماعتیں ہیں آپ ان کو اپنے ساتھ لے کر چلیں, پھر جا کے حکومت کے اوپر پریشر آتا ہے کسی سنگل. اور بالکل اگر اپوزیشن نہ بھی ہو تو ایٹ لیسٹ لوگوں کو, جو لوگ آپ کو فالو کر رہے ہیں, ایٹ لیسٹ ان کا ہونا بہت ضروری ہے. بالکل ایسے. اچھا, جماعت اسلامی کے دھرنے میں کل میں خود بھی گئی تھی کور کرنے, اور میں نے وہاں پہ جو چیز دیکھی کہ جو چیز میڈیا پر دکھائی جا رہی ہے, یا جماعت اسلامی کے رہنما حافظ نعیم الرحمان کی اگر میں بات کروں, جس طریقے سے وہ بڑے کانفیڈنٹ دکھائی دیتے ہیں کہ ان کے ساتھ لوگ ہیں, اس طرح سے پروٹیسٹ میں لوگ نظر نہیں آتے. اس کی کیا وجہ؟ لوگ تو نہیں ہیں, میں خود بھی گیا ہوں کور کرنے کے لیے, لوگ نہیں تھے اس طرح لوگ نہیں ہیں. دیکھیں جماعت اسلامی کے اگر ہر جماعت کے, دراصل جماعت اسلامی کا یہ ہے کہ وہ مرکز کے اندر کسی اور کے ساتھ ہوتے ہیں, صوبے کے اندر وہ کسی اور کے ساتھ ہوتے ہیں, کشمیر کی اگر بات کریں تو وہاں کسی اور کے ساتھ ہوتے ہیں. تو اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہیں کہ وہ جماعت جو ہے نا, مجھے نہیں لگتا کہ وہ اتنے زیادہ لوگ انہوں نے اکٹھے کیے. بس ہو سکتا ہے ان کے کوئی اور مقاصد بھی ہوں, ابھی تک فی الحال تو خود سے کوئی چیز نہیں کہی جا سکتی کہ کیا مقاصد ہیں ان کے. کیونکہ اگر تحریک انصاف کی اگر جلسے کی بات کریں تو ان کے حوالے سے تو ان کو جلسے کی اجازت نہیں دی جاتی, لیکن ٹی ایل پی کو دے دی جاتی ہے. جماعت اسلامی بھی اس وقت راولپنڈی کی مین شاہراہ پہ بیٹھی ہوئی ہے, وری روڈ پہ. تو یہ ساری چیزیں بہرحال ابھی اس حوالے سے خود سے کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا, اور نہ اس کے اوپر کوئی ہم نے کوئی اس طرح کی تجزیہ سنا ہے. لیکن لوگ اکٹھے نہیں ہیں, یہ بات آپ کی درست ہے, لوگ اتنے زیادہ اکٹھے نہیں ہیں. حالانکہ موقف ان کا یہ ہے کہ ہم عوام کے لیے کھڑے ہیں, اور بجلی کے بلوں اور وغیرہ وغیرہ چیزوں کے لیے ہم عوام کی نمائندگی اس وقت کر رہے ہیں. آئی پی پیز کے مسئلے کو کس طرح آپ دیکھ رہے ہیں؟ وہ تو بڑا الزام لگا رہے تھے کہ پہلے جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے دور میں آئی پی پی سے معاہدے ہوئے, یہ چیزیں ہوئی, پھر نواز حکومت کی ہوئی. تو اس معاہدے کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ اور یہ ظاہرا اوور بلنگ مجھے لگتا ہے ہر بندے کا مسئلہ ہے, نہ نکلنا بھی مجھے لگتا ہے ہماری ہی غلطی ہے کہ ہم لوگ نکل نہیں رہے, ورنہ جماعت اسلامی کا کہیں نہ کہیں موقف سے ہم بھی اس سے اتفاق کر سکتے ہیں, اتفاق کیا جا سکتا ہے. دیکھیں آئی پی پیز کے ساتھ جو معاہدے ہوئے ہیں وہ مختلف ادوار کے اندر ہوئے ہیں. وہ مشرف دور میں بھی ہوئے ہیں اور نواز دور میں بھی ہوئے ہیں, اس سے پہلے بھی ہوئے ہیں. اور وہ جو معاہدوں کا جو دورانیہ ہے نا, وہ 2029, 2033, 2043, 2045, یہ مختلف آئی پی پیز کے ساتھ جو گورنمنٹ نے جو معاہدے کیے ہیں یہ ان کا دورانیہ ہے. مطلب اس وقت تک آپ نے اوور بلنگ, جس طرح آپ نے بتایا, وہ ہم نے کرنی ہے. اوور بلنگ سے مراد یہ ہے کہ اگر بجلی تو بن رہی ہے نا, اگر وہ ہماری یوز میں نہیں بھی آ رہی ہے تو جو کیپیسٹی جو کیپیسٹی ورڈ ہے نا, وہ یہی ہے کہ ہم آپ کو بجلی دیں یا نہ دیں, آپ نے پیسے ہمیں دینے ہیں جو معاہدے ہمارے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. اور پھر تحریک انصاف کی حکومت میں ان معاہدوں کے حوالے سے ایک ان کی کور کمیٹی کی میٹنگ ہوئی اور 9 رکنی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی. اس کے بعد انہوں نے اپنے تحفظات اور عمران خان صاحب کے سامنے رکھے. عمران خان نے ایک ٹویٹ بھی کیا, مبارکباد بھی دی کہ آج کے بعد پاکستان میں کسی کو مہنگی بجلی خریدنی نہیں پڑے گی, اور اس کے بعد کچھ بھی نہیں ہوا. پھر ایڈجسٹ کر لیا, وہی جو معاہدے تھے انہی کو ایڈجسٹ کر لیا. اور یہ جو آئی پی پیز ہیں اس میں سلمان شہباز جو کہ شہباز شریف کے بیٹے ہیں, ٹھیک ہے, اور جہانگیر خان ترین تحریک انصاف کے ATM, اور اس کے علاوہ داؤد اسحاق کے کوئی مشیر تھے, اور اس کے علاوہ اور بھی کچھ لوگ ہیں جو میاں منشا کی آئی پی پیز ہیں. اور اچھا, اس میں جو سب سے جو خوفناک بات ہے وہ یہ ہے کہ 3 آئی پی پیز ایسی ہیں جنہوں نے اب تک 0 بجلی یونٹ پیدا کی ہیں, لیکن ان کو کیپیسٹی کی مد میں جو چارجز تھے اربوں روپے وہ دیے جا چکے ہیں اور جاری ہیں. اور اگر یہ جو معاہدے ان کے ساتھ ہوئے ہوئے ہیں, اگر ان معاہدوں کو موجودہ حکومت اگر ان کے اوپر نظر ثانی نہیں کرتی تو یہ بڑے خطرناک نتائج سامنے آ سکتے ہیں. بجلی ابھی پھر مزید مہنگی ہونے جا رہی ہے. نہیں, جس طریقے سے ٹیکسز لگائے جا رہے ہیں وہ تو ایک خطرناک سی چیز ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ ہمارے ملک میں شاید بیوروکریسی یا جو حکومت میں بیٹھے لوگ ہیں ان کو اتنی مراد دے دی جاتی ہیں کہ ان کی مراد بھی ہم سے ہی نکلوائی جا رہی ہیں؟ اسی طرح یہ تو ایسے ہی ہوتا ہے پاکستان میں. دیکھیں ہمیشہ عوام کو کہا جاتا ہے کہ آپ قربانی دیں, ٹھیک ہے, یہ خود سے شروع کرنی چاہیے نا. جو ٹیکنوکریٹ, جو بیوروکریٹ, جو بھی آپ نے کہا جو گزرا ہے ہمارے, تو یہ ہر چیز خود سے اسٹارٹ کرنی چاہیے. دیکھیں پارلیمنٹ کے پارلیمنٹ کے اندر اگر 365 لوگ ہیں تو ان میں سے صرف 1 یا 2 اس حوالے سے بات کریں گے. باقی کسی نے یہ نہیں کہا کہ ہم خود سے اسٹارٹ کر رہے ہیں. ہماری جو امارات ہیں, ہمیں جو بجلی مفت ملتی ہے, ہمیں جو پیٹرول ملتا ہے, ہم وہ آج سے نہیں لیں گے, ہم اپنی جیب سے ڈلوائیں گے. لیکن ہمیشہ عوام ہی بلی کا بکرا بنتی ہے. تو عوام کو بیسیکلی, آپ خود بھی فیلڈ کور کرتی ہیں, آپ کو بھی اس چیز کا اندازہ ہوگا کہ بعض ٹائم جب پبلک انٹرسٹ کی بات کرنے کے لیے آپ کچھ چیزیں کور کرتے ہیں تو عوام کیمرے کے سامنے نہیں آتی. یہ بھی بڑا مسئلہ ہے واقعی. اور متعدد جگہوں پہ
بذات خود مطلب گپ شپ میں نے لوگوں کو بیہائنڈ دی کیمرہ میں نے کہا آپ اپنے حق کے لیے اپنی آواز کے لیے کیوں نہیں بولتے ہیں؟ تو عوام مطلب جتنے لوگوں سے میری بات ہوئی وہ یہ کہہ رہے تھے کہ کچھ بھی نہیں ہوتا، ہماری آواز سے کچھ بھی نہیں ہوتا. مطلب بیسیکلی عوام کو دال روٹی پر مصروف کیا ہوا ہے. مطلب یہ ایک الگ بیس ہے، یہ پھر اگلے کسی پروگرام میں. بالکل ایسا ہی ہے، انفارچونیٹلی واقعی ایسا ہوتا ہے کہ عوام جو ہے وہ مجھے لگتا ہے بہت بول کے نا تھک گئے ہیں. انہیں لگتا ہے کہ اب کچھ نہیں ہونے والا، اور بولنا چاہیے جس طریقے سے آزاد کشمیر میں ہوا تھا، جس طریقے سے انہوں نے اپنی بجلی کے حوالے سے واٹ ایور دا کنڈیشن از، انہوں نے ایٹ لیسٹ اپنی چیزیں منوائی تھی. لیکن انفارچونیٹلی ایسا تو کچھ بھی نہیں دکھ رہا. اچھا ابرار ولی، آپ ذرا پاکستان تحریک انصاف کو بڑا کور بھی کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے جلسوں کے حوالے سے مجھے لگتا ہے کافی عرصے سے انفارچونیٹ رہی ہے بیچاری، نہ تو انہیں اجازت ملتی ہے اور نہ ہی جو معاملات ہیں ان کے طے ہوتے ہیں. اچھا 5 اگست کو انہوں نے ثوابی میں جلسہ کرنا ہے. اس کے علاوہ آپ نے بتایا کہ 14 اگست کی انہوں نے ڈیٹ مانگی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے، نہیں تو وہ اگلے دن جو ہے وہ خود ہی جلسہ کر لیں گے. تو کیا یہ جلسے آپ کو ہوتے نظر آ رہے ہیں؟ پاکستان تحریک انصاف کی قانونی ٹیم اس حوالے سے کیا کہتی ہے؟ دیکھیں قانونی ٹیم جو ہے ان کے مطابق 22 اگست کی ان کو اجازت ملی ہے کہ آپ جلسہ کر سکتے ہیں، لیکن ترنول میں جہاں پہ پہلے بھی اجازت ملی تھی اور انفارچونیٹلی وہاں پہ جلسہ نہیں ہونے دیا گیا تھا. ٹھیک ہے، وہ سب کے سامنے ہے. اور اب ان کو 22 کی اجازت ملی ہے، لیکن انہوں نے استدعا کی کہ ہمیں 14 اگست کی چاہیے، اور 14 اگست کی اگر نہیں ملتی تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم 13 اگست کو خود بغیر اجازت کے ہم جلسہ کریں گے، جو کہ مجھے بظاہر ناممکن لگتا ہے کیونکہ ٹھیک ہے. اور 5 اگست کو تو وہ ثوابی میں جلسہ کرنے جا رہے ہیں. ڈیفینیٹلی ان کی کے پی کے اندر اپنی حکومت ہے، وہاں تو ان کو کوئی روک نہیں سکتا. لیکن ایک ہی ملک کے اندر ایک ہی آئین ہو، اور وہ جماعت جو بین ہے اس کو اجازت ہے وہ 7 دن وہاں پہ بیٹھی رہی، اس کا نام بھی لینا بین ہے. ٹھیک ہے، میں نہیں لے رہا. تو جماعت اسلامی وہاں بیٹھی ہوئی ہے، لیکن جو پاکستان کی سب سے جو بڑی سیاسی جماعت ہے، مقبول ترین جماعت ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، مخالفین بھی اس بات کو مان چکے ہیں. تو اگر کہیں بھی جلسہ کرنے کی اجازت مانگتے ہیں تو ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے یہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں، سب کے سامنے. لیکن مجھے لگ نہیں رہا کہ اسلام آباد میں ان کو جلسے کی اجازت ملے گی، جیسے وہ کہہ رہے کہ F9 پارک میں ہم نے جلسہ کرنا ہے. اس قسم کی باتیں پاکستان تحریک انصاف پہلے بھی بہت ساری کر چکا ہے، لیکن انفارچونیٹلی نہیں ہوتا. وہی بات ہے کہ پاکستان کی مقبول ترین جماعت ہے، لوگ بھی مانتے ہیں، حکومت خود بھی مانتی ہے، اور عمران خان بھی اس چیز کا بڑا فائدہ اٹھاتے ہیں. لیکن صورتحال کچھ ایسی پیدا ہو چکی ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ ہم اپنے ہی ملک میں مختلف حصوں میں رہ رہے ہیں. کہیں جو ہے وہ PTI کی حکومت ہے، تو کہیں پیپلز پارٹی کی، تو کہیں پنجاب حکومت کی. کوئی بھی مل بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. اور اس صورتحال میں جو ہے وہ پاکستان کی جو معاشی صورتحال ہے وہ تو بد سے بدترین ہوتی جا رہی ہے، اور مزید اس میں اضافہ ہی ہوتا جائے گا. ہم دعا یہ کر سکتے ہیں کہ معاملات جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طرف جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اونٹ کہیں نہ کہیں تو کڑوٹ لے اور بیٹھے، تاکہ پاکستان ایٹ دا اینڈ، کیونکہ مجھے لگتا ہے آخر میں نقصان سارا پاکستان کا ہونا ہے، پاکستان کی عوام کا ہونا ہے، اور نقصان جب ہمارا ہوگا تو پھر اس ملک کا کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اس حوالے سے اگر آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں تو ضرور کامنٹ سیکشن میں کہیے گا. تھینک یو سو مچ ابرار ولی، تھینک یو سو مچ. کامنٹ سیکشن میں ضرور اظہار رائے کریے گا. ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور اپنی ہوسٹ آمنہ مجید کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.